جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कानूनी टीवी चैनल्स के व्यूवर्स को मुनसिफ अवान एडवोकेट का सलाम। जो शख्सियत आप देख रहे हैं ये आपकी जानी पहचानी शख्सियत है, बल्कि हमेशा इनको मैं क्रेडिट देता हूँ कि जो कानूनी टीवी चैनल है उसको जाग लगाने वाले अहमद अवैस साहब हैं। अहमद अवैस साहब पंजाब के एडवोकेट जनरल हैं, हमारे लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर रहे हैं, हार दिल अज़ीर और पॉपुलर शख्सियत हैं। तो इनसे ज़रा सवाल करते हैं। इनका ताल्लुक़ PTI से है, तो वैसे आजकल एडवोकेट जनरल पंजाब है। सर, एक सवाल ये है कि क्या जो मदीना की रियासत का नारा है, आम लोग इसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं कि ये सिर्फ़ सियासी नारा है, बाकी इस हुकूमत की जो सिमत है वो मदीना की रियासत वाली नहीं है। आप क्या कहते हैं सर? देखिए, नारा जो है ना, इसका जवाब, जो आपके सवाल का जवाब कल इमरान खान ने खुद दिया। उन्होंने कहा कि मैं ज़हनी तौर पे और क़ल्बी तौर के ऊपर कमिटेड हूँ कि रियासत मदीना जो है ये अल्टीमेट एम जो है मेरा है, और अगर ये सियासी नारे के तौर पे मैंने इस्तेमाल करना होता तो मैं इलेक्शन कैंपेन में इस्तेमाल करता। मैंने अपनी थ्रू आउट इलेक्शन कैंपेन में इसको इस्तेमाल नहीं किया, और अब जब मैं प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हो गया तो मेरी हुकूमत आ गई, तो मैंने उसके बाद ये बात शुरू की है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ये स्टेट बने, और ये बहुत मुश्किल काम है। और तो इसके ऊपर मैं अगर थोड़ी सी वजाहत आप कहें तो मैं भी अब रियासत मदीना के हवाले से बात करूँगा। देखिए, रियासत मदीना का नाम लिया जाता है पाकिस्तान में, बिलखसूस बहुत नाम दिया गया इसका। उसकी एक वजूहात है। एक वजह यह है कि आज से 1500 साल पहले जब ये रियासत मदीना की बुनियाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के बाद रखी थी, तो उस टाइम पीरियड में अगर चले जाएं तो आपको तारीख़ ये बताएगी कि सारी दुनिया में बादशाह का निज़ाम था। कोई और तरीक़ेकार नहीं था हुकूमत की फॉर्मेशन का और या हुकूमत को चलाने का, कि बादशाह जितना इलाका किसी ने फ़तह कर लिया वो वहाँ का बादशाह बन गया, और उसके मुंह से निकला हुआ लफ्ज़ जो है उस पूरे इलाके का कानून होता था। ठीक, ये था। इसका मतलब ये हुआ कि वो बादशाह जिसके मुंह से वो कानून का लफ्ज़ निकला वो खुद इससे मुबर्रा था, क्योंकि उसका निकला हुआ लफ्ज़ तो कानून है, इसलिए ये उसके ऊपर अप्लाई नहीं करेगा, ये उसकी राया के ऊपर अप्लाई करेगा, बाकियों पे करेगा, उस पर नहीं करेगा। ऐसे दौर में रसूल पाक ने जब बुनियाद रखी रियासत मदीना की, तो उसकी बुनियाद कानून की बालादस्ती के ऊपर थी। ये सोच का, आइडियोलॉजी का दुनिया में एक बहुत बड़ा एक अजीम इनकलाब आया उस वक्त, क्योंकि आप देखिए कि उस दुनिया में दो किस्म के कानून हैं, एक इंसान का बनाया हुआ कानून, एक अल्लाह का बनाया हुआ कानून। तो अल्लाह का बनाया हुआ कानून नाफिज किया गया रियासत मदीना में, और हुक्मरानी अल्लाह के बनाए हुए कानून की थी। ठीक है। और जब कानून की हुक्मरानी थी तो क्या अमीरुल मोमिनीन और क्या एक आम बद्दू कानून के सामने दोनों बराबर थे। और इस तरह से एक तो ये उसका एस्पेक्ट था, और दूसरा उन्होंने एक इंसान को, इंसान का दर्जा जो है, जो एक बड़ा अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा है इंसान का, कि क़ता नज़र के उसका मज़हब क्या है, उसकी हैसियत, उसकी माल दौलत की और उसकी इज़्ज़त की प्रोटेक्शन जो है, ये रियासत मदीना के फ़राइज़ में शामिल है, क्योंकि कानून की बालादस्ती का निज़ाम था। अब मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान में ये नाम क्यों लिया जाता है। इसलिए कि 1500 साल के बाद पाकिस्तान एक आइडियोलॉजिकल स्टेट जब बनी तो ये रियासत मदीना का रेप्लिका है, और इसलिए यहाँ पे ये नाम लिया जाता है। और हम भी ये कहते हैं कि वो, क्योंकि वो वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट था, कि कोई आदमी, और उसने, जिसने आपको याद हो कि हज़रत उमर ने कहा था कि फ़रात के किनारे अगर कुत्ता कोई भूखा हो गया तो मुझसे हिसाब पूछा जाएगा कि उमर तुम्हारे दौर में ये भूखा क्यों रहा। मैं सर ये मेरा क्वेश्चन ये है कि ये मदीना की रियासत का नारा बेशक मैं सुनता रहा हूँ, इलेक्शन कैंपेन में भी था, बाद में अब भी है, उसकी तरफ सफ़र शुरू नहीं हुआ कि हम कहें कि जी कोई गरीबों की भलाई हो रही है, कुछ हो रही है, बल्कि उसके उलट ही हो रहा है। जैसे मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि भंग को बाकायदा काबीना ने मंजूर किया है, तो ये तजाद, खुला तजाद है, इसके बारे में आप क्या कहें?
دیکھیے وہ سوال یہ ہے کہ بھانگ کو بطور نشہ قبول نہیں کیا یا اس کو یہ اجازت نہیں دی کہ یہ نشے کے طور پر استعمال کی جائے. یہ بھانگ جو ہے یہ ایک کیونکہ یہاں پہ خودرو ہوتی ہے, اس مطلب چیپ کراپ, ایک چیپ کراپ کے طور پہ یہاں پہ اویلیبل ہے آسانی سے, اور یہ بہت ساری دوائیوں میں اور ایسی چیزوں میں استعمال ہوتی ہے جو انسان کے لیے مستفید بھی ہے, کیا جاتا ہے صحت کے لیے بہتر. تو اس اعتبار سے یہ بات ہوئی ہے, یہ بات کسی نشے کے لیے نہیں ہوئی, اور نہ نشے کے لیے یہ اجازت دی جا سکتی ہے کہ آپ بھانگ کے نشہ کر کے بیٹھ جائیں اور وہ آپ کو. لیکن ان کے ہی وزیر وہ افریدی صاحب ہیں, شہریار افریدی, انہوں نے کہا جی ہم چرس کی فیکٹریاں سوات میں لگائیں گے. اس کو بھی کوئی حکومتی لیول پہ اس کو سنب نہیں کیا گیا یا روکا نہیں گیا. میں اب کیونکہ مجھے یہ معلوم نہیں کس کنٹیکس میں کیسے بات ہوئی ہے, لیکن یہ ممکن نہیں ہو سکتا کہ وہ اس طرح کھلم کھلا یہ اجازت اس چیز کی کوئی حکومت دے, اور ممکن نہیں ہے. اور دوسری بات میں آپ کے سامنے تھوڑی سی یہ بھی اگر آپ اجازت دیں تو میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ریاست مدینہ کے متعلق ایجوکیٹ کرنا اور ینگ جنریشن کو اسکول اور کالج کے لیول کے اوپر ان کو یہ بتانا کہ یہ کانسیپٹ کیا تھا. یہ ایک کنونشنل سٹائل کی اسٹیٹ نہیں تھی, ٹھیک نہ ویسے چل سکتی تھی. تو آپ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ جیسے علامہ نے کہا تھا نا کہ فرق ہے ترتیب میں قوم رسول ہاشمی, تو اسی طرح سے ریاست مدینہ کے چلانے کا کانسیپٹ جو تھا یہ بھی ایک ڈیفرنٹ انداز میں اس کو چلانا چاہیے تھا. اس کو ایک روایتی انداز میں یہ اسٹیٹ نہیں چل سکتی تھی, لیکن وہ کمپریہنشن ہماری اس وقت کی کسی لیڈرشپ کو نہیں تھی. ابھی بھی غالباً وہ کمپریہنشن لیڈرشپ میں موجود نہ ہوگی, لیکن کیونکہ کمٹمنٹ ہے تو انسان تلاش کر لیتا ہے, ایکسپرٹس لے آتا ہے اور اس راہ پہ چل جاتا ہے. تو میں اس وجہ سے یہ کہوں گا کہ یہاں پہ ایک چیز جو ہے بڑی امپورٹنٹ ہے, اچھا, جو دیکھنے والی ہے کہ جب یہ پاکستان کا نعرہ لگا تو آپ کو پتہ ہے کہ میں باقی جگہ ساری ہندوستان کو چھوڑ دیں, جو آج پاکستان ہے اس وقت بھی یہاں پہ 4 نیشنلٹیز تھیں. یہاں پہ سندھی بلوچی پٹھان بھی تھے اور پنجابی بھی تھے. لیکن ان تمام باتوں کے باوجود جب یہ قائد اعظم کی قیادت میں یہ لے کے چلے, پاکستان کی موومنٹ کا آغاز ہوا, تو تمام 4 نیشنلٹیز جو ہیں یہ ختم ہو گئیں, ایک اسٹیٹ ایک نیشن بن گئی. وہ نیشن چاروں مل کے ان کے وہ نہ سندھی رہا, نہ پنجابی رہا, نہ بلوچی رہا, نہ پٹھان رہا. وہ تمام کے تمام کہ پاکستان لے کر رہیں گے. پاکستان کے نعرے نے ایک نیشن بنا دیا. ٹھیک. اب نیشن جو تھی, نیشن واز ان سرچ آف اے ٹیریٹری ٹو بیکم اے اسٹیٹ. جی, آپ کو پتا نا کہ ایک قوم کا گروپ جو ہے اگر نیشن کی شکل اختیار کر جائے تو جب تک اس کو ٹیریٹری نہیں ملے گی وہ اسٹیٹ نہیں بن سکتی. جی. تو قائد اعظم کی قیادت میں بڑی قلیل عرصے کے اندر آپ نے وہ اسٹیٹ حاصل کی اور پاکستان بن گیا, ٹیریٹری مل گئی. اب جب ٹیریٹری مل گئی تو یہ وقت تھا کہ جہاں پہ آپ اس وقت کے جو اسکول امپلیمنٹیشن سارا وہاں ان کو نرسری سے شروع کرتے, نرسری سے اور ہر لیول کے اوپر اس وقت کہ یہ کیا ہے. یہ ریاست مدینہ کے نام پہ اگر یہ ملک بن گیا ہے آج, تو آئیڈیالوجیکل اسٹیٹ کیا ہوتی ہے, قوم کسے کہتے ہیں. 2 قومی نظریہ جو ہے تو قوم پاکستان یہ مسلمان الگ قوم کیسے بن گئے. ٹھیک. یہ چیزوں کے اوپر ایجوکیٹ نہیں کیا گیا. بالکل ٹھیک. اور کیونکہ نہیں کیا گیا تو کیا ہوا اس کا کہ ملک ٹوٹ گیا. آپ کو یہاں میں ایک بڑی مثال دیتا ہوں. ایوب خان کا 10 سال کا دور جس کو ڈیکیڈ آف پروگریس کے طور پہ منایا گیا, اس میں پاکستان میں بلا شبہ انڈسٹریل فیلڈ کے اندر اور صنعتی فیلڈ میں اور زرعی فیلڈ کے اندر پاکستان نے بڑی نمایاں ترقی کی. اور پاکستان کے 5 ایئر جو پلاننگ تھی, اکنامک پلاننگ پروگرام جو تھے, وہ باقاعدہ طور پہ آج جو بہت ایڈوانس کنٹریز ہیں, ملیشیا اور ساؤتھ کوریا, اس کو لیتے رہے ہیں, استعمال کرتے رہے اور اس سے سیکھتے رہے ہیں. ہمیں یہاں پہ کیا ہم سے غلطی ہوئی؟ ہم سے غلطی یہ ہوئی کہ جب 10 سال آپ نے اس کو انڈسٹریل پاکستان کا انفراسٹرکچر بنایا, آپ نے جب انڈسٹری بنتی ہے تو انفراسٹرکچر ریز ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں آپ کی اسٹیٹ کنسٹرکشن کا کام کیا آپ نے 10 سال صرف اسٹیٹ کنسٹرکشن کا کام کیا, اسٹیٹ بن گئی, انڈسٹری بن گئی, لیکن 10 سال آپ نے نیشنل کنسٹرکشن کے اوپر کوئی کام نہیں کیا.
मुल्क टूट गया, जो अभी तक नहीं हो जो रहा। अभी तक नहीं हुआ। जी। अब ना हुआ, क्या वजह हुई? देखें क्राइसिस में आ गए ना, वो इस वजह से अब मुश्किल हो गया कि वो नेशन जो कन्वर्ट होकर स्टेट बन गई, अब अनफॉर्चुनेटली अब वो स्टेट इज़ इन सर्च ऑफ नेशन, और नेशन जो है वो डिसिपेट होकर नेशनलिटीज़ बन चुकी है, फिर 4। जी बिल्कुल बिल्कुल। जब तक ये 4 नेशनैलिटीज़ से फिर दोबारा नेशन नहीं बनेगी, हम तरक्की के सही रास्ते पे नहीं जाएंगे, और रियासत मदीना का तसव्वुर जो है वो तसव्वुर ही रहेगा। थैंक यू जी अहमद अवैस साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कानूनी टीवी चैनल भी आपका शुक्रिया अदा करता है कि आप इब्तदाई दिनों में हमारे साथ बड़ा ताउन करते रहें। शुक्रिया जी, थैंक यू।